अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आप लोगों की खिदमत में एक ऐसा मुस्तनिद वजीफ़ा, एक ऐसा मुस्तनिद अमल लेकर आई हूँ। आप चाहें आपका ताल्लुक़ कहीं से भी हो, आप कहीं पर भी हों, जब आप ये अमल करेंगे तो आप अपनी आँखों से रब के कमालात को, रब के मोजज़ात को अपनी आँखों से अपने सामने देखेंगे। जब भी आपने ये अमल करना है, आपने रोज़ाना इस अमल को दोहराना है। जिस तरीके से मैं बताऊँगी उस तरीके से ही आपने इसको दोहराना है। ये ख़ास और मुस्तनिद अमल है जो कभी भी रायगा नहीं गया। आपने मेरे बताए गए तरीके से इसको करना है। जिस तरीके से मैं बताऊँगी, आपके घर में कोई परेशान बैठा है, बीमार बैठा है, तंगदस्त बैठा है, बेकार बैठा है, फ़कीर बैठा है, इस दुआ को, इस अमल को जिस तरीके से बता रही हूँ वैसे पढ़िएगा। इंशाअल्लाह आप इसके जो फ़ज़ाइल हैं, जो कमालात हैं वो आप देखेंगे। आपका ताल्लुक़ चाहे कहीं से भी हो, आप पाकिस्तान से हैं, पाकिस्तान से बाहर इंडिया से हैं, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, मस्कत, ओमान, जापान, चीन, कहीं से आपका ताल्लुक़ है, दुनिया के किसी कोने से आपका ताल्लुक़ है, लेकिन आप कहीं पे भी ये अमल करेंगे, ये नेकी करेंगे तो आपका ये अमल ज़ाया नहीं जाएगा। ये बिल्कुल छोटा-सा अमल है, चलते-फिरते हुए आप इसको 2 मिनट में कर सकते हैं। और आपने ये जब अमल करेंगे तो जो आपके ज़हन में आपकी परेशानियाँ हैं, हाजात हैं, सारी मेहनत मशक्क़त जिस चीज़ के लिए आप कर चुके हैं और वो चीज़ आपको हासिल नहीं हुई है, वो चीज़ ज़हन में रखिएगा। कोई नौकरी है, रोज़गार मिलने का नाम नहीं ले रहा है, तो उस सिफ़ारिशें कर रहे हैं आप, बड़े-बड़े तोहफ़े तोहफ़े भेज दिए हैं, लेकिन ये नौकरी है कि मिलने का नाम नहीं ले रही है। ये अमल करने की देर है। आपका काम खुद ब खुद घर बैठे-बैठे हो जाएगा। इस आज के हमारे इस अमल का ताल्लुक़ है चूंटी से है, चूंटियों से है, कीड़े-मकोड़ों से है। हमने उनको सदका किस तरीके से करना है, उनकी मुश्किल को हमने किस तरीके से पूरा करना है, ये उसके हवाले से आज का जो है अमल है वो बताऊँगी। हमारी दुनिया में लोग जो हैं, इंसान जो हैं, इंसानों के इतनी बदकारियाँ हैं, इतने गुनाह हैं, पता नहीं ये कीड़े-मकोड़ों की वजह से जो ज़ेरे ज़मीन हमारे हशरात हैं, जानवर हैं, अल्लाह ताला ने इनकी वजह से ये दुआ करते हैं कि या अल्लाह इंसान तो बदकार है, गुनाहगार है, लेकिन हमारे घर तबाह होने से बचा ले। पता नहीं कितने सैलाब, आंधी, तूफ़ान जो हैं वो इन बेज़ुबान जानवरों की वजह से अल्लाह ताला रोक लेता है। तो जब हम इनको कुछ सदका खैरात के तौर पे खिलाएँगे-पिलाएँगे तो ये हमारे लिए दुआ भी वैसे ही करते हैं। आज का अमल जो है मेरा वो इसी से रिलेटेड है जो मैं आपको आगे बताने जा रही हूँ। अगर आपने अपनी दुनिया और आखिरत को आसान बनाना है तो आप इस वज़ीफ़े को जिस तरीके से बताऊँगी, इस अमल को वैसे ही करिएगा। अल्लाह ताला अपने एक फ़रिश्ते को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने एक फ़रिश्ते को आपके घर पे मुसल्लत कर देते हैं, जो आपकी हर परेशानी को दूर करते हैं। आप जो भी अल्लाह से दुआ माँगते हैं, वो फ़रिश्ता सब कुछ लेकर आपके कदमों में आ जाता है। अल्लाह ताला कहते हैं, है कोई रब्बे करीम से माँगने वाला? है कोई जो मनपसंद फ़ैसले करवाना चाहता है? है कोई जो बंद किस्मत के ताले खुलवाना चाहता है? है कोई जो घर से बेसुकूनी, बेबरकती ख़त्म करवाना चाहता है? अगर आप ये अमल सुबह करेंगे तो इंशाअल्लाह इसके अच्छे असरात आपको शाम तक मिलना शुरू हो जाएँगे। शाम को करेंगे तो आप सुबह उठेंगे तो आपको ज़रूर अच्छी खबर मिलना शुरू हो जाएँगी इंशाअल्लाह। वक़्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखकर हम इस अमल की तरफ चलते हैं। सबसे पहले आपने पढ़ना है दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आपने अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खुदारा इस चैनल को आप लाइक भी कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ़, दुआएँ टोटके बाकी लोगों तक भी पहुँच जाएँ, आपके रिलेटिव्स तक भी पहुँच जाएँ, आपके बहन-भाई भी बाकी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो आपने दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद दुआ माँगना शुरू करनी है। मालिक व मौला तू रहीम है, करीम है, हम भिखारी बन के बैठे हैं, हमारी हाजात को दूर फरमा। ए अल्लाह हम सब के मुक़द्दर के सितारे को चमका दे। ए अल्लाह जो माँगा है वो भी अता कर, जो नहीं माँगा वो भी माँगे अता कर, जो हमारे लिए अच्छा है या अल्लाह वो हमें अता कर दे। आपने जब ये अमल करना है अपने मकसद को अपनी नीयत बनाना है, यानी कि जो आपका मकसद है ये अमल करने का वो आपने नीयत बनानी है, उसकी ज़हन में रखना है उसको। घर माँगना है, दर माँगना है, अच्छा बर माँगना है, नौकरी माँगनी है, कम नहीं माँगना आपने, पहाड़ जितना भी माँगेंगे तो अल्लाह ताला देंगे। अल्लाह ताला के गैब के ख़ज़ानों में कोई कमी नहीं है।
آپ نے آنکھیں بند کر کے دنیا سے بے نیاز ہو کے بالکل کٹ کر اللہ سے دعا مانگنی ہے، اور اللہ کے سامنے اپنا دل کھول کر رکھ دینا ہے۔ رب کریم کو مانگنا اتنا پسند ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو شخص مجھ سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتا ہے میں اس کے اور قریب ہو جاتا ہوں، اور مجھے شرم آتی ہے کہ میں اپنے بندے کی دعا نہ سنوں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی نعمتیں دی ہیں، اتنی نعمتیں دی ہیں، لیکن صرف کچھ وظائف، کچھ اعمال، کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں وہ کرنے کے بعد کچھ نعمتیں ملتی ہیں، اور کچھ اللہ تعالیٰ نے ہماری قسمت میں ویسے ہی لکھ دی ہوتی ہیں۔ تو جو ہم نے اللہ سے بات منوانی ہوتی ہے اس کے لیے ہمیں خاص طور پہ کوئی نہ کوئی عمل، کوئی وظیفہ، کوئی دعا کرنی ہوتی ہے، کوئی ایسا صدقہ خیرات کرنا ہوتا ہے کہ جس سے ہماری ساری بندشیں، رکاوٹیں دور ہو جائیں۔ آپ کی چھوٹی سی غلطی اور کوتاہی سے وظیفہ یا یہ عمل جو ہے میں بتا رہی ہوں ہاتھوں سے نکل جائے گا، پورا سال پھر آپ کو پچھتانا پڑے گا، کیونکہ ایسے موقع بار بار نہیں آتے ہیں۔ جو چیز اچھی میں بتا رہی ہوں اس کو آپ ذہن میں رکھیں، ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا ہے۔ میری بہنیں، بزرگ، مائیں، بیٹیاں، بھائی اس ویڈیو کو اسکپ کر کے دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم بس اینڈ سے وظیفہ سن لیں، تو ایسا نہیں ہے، بیچ میں کچھ نہ کچھ رہ جاتا ہے۔ تو آپ کو چاہیے کہ وظیفے کو، اس عمل کو جو میں بتا رہی ہوں طریقے سے، ترتیب کے ساتھ جس طرح بتاؤں گی پورا ویسے ہی آپ نے اس کو سننا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آج اس عمل کو میرے بتائے گئے طریقے سے لازمی کر لیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو مکمل توجہ ایمانداری سے دیکھنا ہے، ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا۔ آپ کے پاس پورا سال ہے، پورا وقت ہے، آج تھوڑا سا وقت آپ اس ویڈیو کو دے دیں، مجھے یقین ہے کہ آپ سب کا قیمتی وقت ضائع نہیں ہوگا۔ آپ نے سب سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے گھروں میں اکثر چونٹی جو ہے وہ سوراخ کر دیتی ہے، بل بنا لیتی ہے فرش میں، اور مٹی، چھوٹی چھوٹی مٹی کی ڈھیریاں بنا دیتی ہے وہاں پہ۔ تو اس کے لیے یہ ہے، آپ نے ایک گڑ کا ٹکڑا لینا ہے، اس کے 40 ٹکڑے کرنے ہیں، چھوٹے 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 40 ٹکڑے کرنے ہیں، یعنی ایک گڑ کی ڈلی لینی ہے، اس کے 40 چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کرنے ہیں، اور ان کو پیس لینا ہے، پیس کے نا ان کی 40 چھوٹی چھوٹی گولیاں سی بنا لیجیے گا آپ۔ تو اس کو پھر آپ نے بنانے کے بعد جہاں پہ چوٹیوں کا بل ہوگا وہاں آپ نے ان کے بل کے پاس رکھ دینا ہے، اور آہستہ سے کہہ دینا ہے کہ ہمارے حق میں دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ ہمیں بڑا وسیع گھر دے۔ آپ نے یہ آہستہ سے کہنا ہے، اور انشاءاللہ پھر اس کے بعد آپ کا مال دیکھیے گا۔ یہ عمل آپ نے روزانہ کرتے رہنا ہے، روزانہ کرتے رہنا ہے، آپ کے حق میں ساری دعائیں پوری ہو جائیں گی، آپ کا اپنا ذاتی گھر بھی ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سب سے پہلے درود ابراہیمی، اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر بار کہنا ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بدوہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بدوہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بدوہ بھی پڑھنا ہے، 33 بار یہ پڑھنا ہے آپ نے روزانہ۔ تو امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور ویڈیو میں کوئی بات سمجھ نہیں آئی ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ میری ویڈیو کو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے۔ میں ایسے ہی وظائف روز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتی ہوں، اور جو بھی وظیفہ ہے وہ آپ، جو بھی عمل ہے وہ آپ، تب فائدہ دیتا ہے آپ کو جب آپ اس کو روزانہ کرتے ہیں۔ کہ تعداد زیادہ ہو جائے لیکن اگر آپ چھوڑ دیں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اللہ حافظ، شکریہ۔